السلام علیکم. کیسے آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اور آئی ایم pretty much pumped up, super excited to what this course will bring along itself with. The game is that this is not a course. This is not me being a teacher teaching you guys or guiding how to go ahead. It's like mentoring. It's like giving you guys the directions which I took, and it took me a lot of time to get to the point that I'm here right now. So who is Rehan Lari? Rehan Lari, basically, वैसे तो जो लोग यहाँ पर है, they already know who I am. But honestly speaking, you guys know a little bit of something about me, but not completely who I am. So let me share that thing with you in very brief time. BBA ग्रेजुएट, मार्केटिंग में स्पेशलाइज किया था, कुछ भी नहीं आता था, जो सीधी बात है. एंटरप्रेन्योरशिप एक ही दफ़ा पढ़ा था. एंटरप्रेन्योरशिप जो मैंने कोर्स पढ़ा था, वो पढ़ने से पहले जो मैं अपने स्टार्टअप्स कर रहा था, दैट इज़ द रीज़न वेयर आई एम राइट नाउ. इसका मतलब क्या हुआ कि जो मैंने क्लास ली, आई थिंक आई गॉट समवेयर अराउंड 72 आए होंगे मेरे 100 में से. तो आई वॉज ऑल राइट विद दैट कोर्स. मतलब इतना कोई मुश्किल भी नहीं था, इतना आसान भी नहीं था. बट उस कोर्स का मेरे इस काम से कोई ताल्लुक़ नहीं है. लाइक ज़ीरो. क्यों? मुझे एक चीज़ मैंने वहाँ से सीखी थी, लेकिन अगर आप 16 क्लासेस में अगर आप एक ही चीज़ सीख रहे हो ना, तो कोई काम की चीज़ नहीं है. अगर मैं वो 16 क्लासेस जिसके अंदर मैं 3 घंटे ले रहा होता हूँ, उस 16 घंटे के अंदर मैं ईज़ीली आई एम अराउंड 30-45, तो मैं 40 आवर्स, तो मैं अगर मैं अपने ऊपर इन्वेस्ट करता, मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती जो कि वो भी मुझे नहीं बता पाते. इवन दो ही graduated from US and he himself was starting a startup over here. Not successful at all. मतलब I'm not saying कि वो सक्सेसफुल होए नहीं होए, लेकिन वो खुद पढ़ा रहे थे. कमिंग टू द पॉइंट, पढ़ाई जो आप कर रहे हो या कर चुके हो या नहीं करोगे, उसका ऐसे कोई ताल्लुक ही नहीं है. तो what you're here for is polishing your digital skills. वो स्किल्स जो मैंने 4 या 5 साल लगा कर, समझ कर, चक कर, उस चीज़ को चक कर, हर दिन उसको चका और समझा, तो इस नतीजे में पहुंचा हूँ कि whatsoever you do in life, whatever you're doing, just be positive. And if you have registered in this course, honestly speaking, आपको कोई बात ऐसी मेरी समझ में आई होगी जिसकी वजह से आपको लग रहा होगा कि मतलब naturally I have paid. Now there is a reason why I have paid, और उसी पीछे जो वैल्यू है, I will give you more than that. मतलब if I'm going to start, I will not end. Who is Rehan Lari again? जो BBA ग्रेड है, मार्केटिंग स्पेशलाइज्ड. उसके बाद मेरा दिमाग ही अलग तरीके से, हर बंदे का अलग तरीके से चलता है. उसके बाद मैं आ गया AI के अंदर. ठीक है, साइमल्टेनियसली मेरा स्टार्टअप चल रहा था. एक नहीं था, 2-3 चल रहा था. कैसे चल रहा था? पागल हुआ था मैं. लेकिन वो उस वक्त मुझे नहीं पता था कि मैं पागल हुआ था, बिकॉज आई वॉज सो बर्सर्क का मतलब ये है कि मैं एक्सप्लोसिव हुआ था. एक्सप्लोसिव का मतलब ये है कि मैं मतलब आई वेंट ऑल आउट. मतलब मुझे करना ही ये था. ठीक है, तो गेम ये है कि आप सब लोग एक अलग बैकग्राउंड से आए हो. कुछ लोग ने बिज़नेस नहीं पढ़ा हुआ है, कुछ लोग कंप्यूटर साइंस के हैं. ठीक है, मैं काफ़ी लोग हैं जो कि डॉक्टर्स भी हैं. जो मेरी जो पुरानी टीम, अब मैं उन्हें टीम कहता हूँ, पहले वो टीम नहीं थी. पहले वो आप जैसे लोग थे जिन्होंने ग्रो किया है और खुद से किया है. मैं डायरेक्शन देता था, लेकिन डायरेक्शन देना इज़ ओनली 5%. ठीक है, डायरेक्शन अगर सीधा नहीं हुआ तो आप कराची से हैदराबाद की जगह आप बलूचिस्तान पहुँचोगे या कहीं और पहुँचोगे.
ठीक है, या लेट पहुँचोगे, तो ये भी नहीं पता कि इवेंचुअली पहुँचोगे भी कि नहीं पहुँचोगे. तो बेसिकली आई विल बी मेंटरिंग यू गाइस हाउ टू अर्न अ साइड इनकम. सीधी बात है, मैं आप लोगों का कोई बिजनेस खड़ा नहीं करने वाला, लेकिन वो जो साइड इनकम है ना, जब आप आज कमाओगे 5,000 रुपये, नहीं, आज आप कमाओगे 100 रुपये. आज 100 रुपये कमाओगे ना, तो कल वो ज़ीरो होंगे, अगले दिन दोबारा ऑर्डर आएगा, कुछ होगा तो फिर 100 रुपये, फिर 150 रुपये, फिर 100 रुपये, तो इट विल फ्लक्चुएट. फिर क्या होगा, आप ग्रो करोगे, जो आप 100 रुपये की चीज़ बेच रहे होगे, अब आप 300 की बेचोगे, फिर 300. दैट्स हाउ यू ग्रो. यू डोंट ग्रो लाइक आपकी एक तनख्वाह बन गई, अब आपको हर दिन के आपको 1,000 रुपये मिल रहे हैं, अब आप ज़्यादा करो तो 1,200-1,300 हो जाएगी, 1,500 हो जाएगी, कम करोगे तो 1,000 ही रहेगी. ठीक है, अब आज तो आप खुश हो 1,000 से, लेकिन आगे जाकर आपके लिए वो 1,000 रुपये बहुत कम होंगे, और वो जो जॉब आपकी है वो आपको ग्रो नहीं होने देगी. ये पूरी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आज, वो पूरा इंट्रो है कि वेयर आई एम कमिंग फ्रॉम एंड व्हाट डू आई वांट टू, हाउ डू आई वांट टू गाइड यू. मेरी जो गाइडेंस होगी वो मैं आपको वीडियो के ही थ्रू दूंगा. ये कोई लाइव वीडियोस नहीं होंगी जिसमें आप लोग भी मुझसे बात कर रहे हो या मैं भी आप लोगों से बात कर रहा हूँ. होगा क्या, जब आपके पास ये वीडियो जाएगी उसके बाद अब आप लोग जो मुझे कमेंट करोगे, वीडियो बैक करके भेजोगे. शुरू में तो आप कमेंट से फीडबैक दोगे, ठीक है, तो फिर उसके बाद फिर आपको जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही वो भी आप पूछ लोगे, और जो आपको आई है उसके बारे में कमेंट. अब आई विल नीड, वो कैसे कहते हैं, मिनट्स बनाना. तो व्हाट्सएवर आई एम सेइंग, यू एक्चुअली राइट डाउन एनीवेयर, ताकि अगर रेहान ने ये बात बोली है, फॉर एग्जाम्पल इफ़ आई हैव कमिटेड टू समथिंग, मैंने बोला है कराऊंगा, तो फिर अब आपने कहा कि लिख लो, क्योंकि रेहान ने बोला है कराएगा, तो रेहान विल डू इट एंड आई विल डू इट मोर देन आई शुड, बट आई विल डू मोर, ऑफ कोर्स आई विल डू मोर देन आई कैन, बिकॉज इवेंचुअली जब आप लोग ग्रो करोगे तो वी विल बी ग्रोइंग टुगेदर. इस का शुरू करने का मकसद ये है कि हमारा एक स्टार्टअप शुरू हो जाए, लेकिन स्टार्टअप आंखें बंद करके शुरू नहीं होता, क्योंकि एजुकेशन बहुत ज़रूरी है. ये वो एजुकेशन नहीं है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इस्लामिक स्टडीज़ और मतलब कंप्यूटर साइंसेस, इंग्लिश, ये कुछ भी नहीं है. ये वो स्किल्स है जो आपके अंदर आज होंगी. आपको लग रहा होगा यार ये रेहान तो मुझसे इतना काम करवा रहा है. आज काम करोगे ना, तो कल आप काम लोगों से उनको आप बता सकते हो कि यूँ नहीं, यूँ होता है. ठीक है, अगर मैं आपको कोई चीज़ बताऊंगा, इट वर्कड आउट ग्रेट फॉर मी, डज नॉट मीन इट विल वर्क आउट ग्रेट फॉर यू, बट बिकॉज आई एम विथ यू, सो आई बिलीव एंड आई स्ट्रांगली बिलीव दैट मेरी कोई जो एडवाइस होगी या कोई सजेशन होगी या कोई इंटीमेशन होगी, वो एक मायने रखती होगी. क्योंकि जब मैं एक नज़र से मैं देख रहा हूँ, वो नज़र नहीं होगी जिस नज़र से आप देख रहे हो. कमिंग टू द पॉइंट, जब मैंने आई वॉज इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ, जब मैंने BBA भी कर लिया, मैंने AI भी कर लिया, तो मुझे उससे फ़ायदा ये हुआ कि अब जो मैं काम कर रहा हूँ ना, वो मैं उसको ऑटोमेट कर रहा हूँ. ठीक है, कुछ आउट ऑफ 10 3 चीज़ होंगी जो मैंने खुद बनाई है, लेकिन 7 चीज़ें ऐसी हैं जो मैंने किसी और से बनवाई. तो उससे क्या होता है, आपको पता तो होना चाहिए आपको बनवाना क्या है और आपको बनवाना कैसे है, वरना एक बंदा जो कि मैंने पढ़ा हुआ ही नहीं होता, कोई बंदा मुझे आराम से बेवकूफ़ बना देता. ठीक है, तो आई एम ऑल्सो बी गाइडिंग यू, मेंटरिंग यू कि उसको ऑटोमेट कैसे करना है. तो वो जो मैं आपको बात कह रहा था ना कि यार रेहान जो है इतना काम करवा रहे हैं मुझसे, तो मैं मतलब यार मैं तो इतना मेहनती हुई नहीं, जो सीधी बात है. तो लेकिन मैंने किया था यार वो वाला काम, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि AI के अंदर ये सब ऑटोमेशन वगैरह भी होती है. ऐसी ही बात है यार. लेकिन अब क्योंकि मुझे आ गई है वो चीज़, तो मैं आप लोग को भी वो चीज़ करवा दूँगा, और है ना. तो वो लेकिन यार वक्त के साथ साथ होगा. मैं चाहता हूँ कि स्लोली एंड ग्रेजुअली वहाँ तक पहुँचो ऑटोमेशन फेज़ के अंदर, तो ताकि आप हर चीज़ ऑटोमेटेड तरीके से करो. हर चीज़ ऑटोमेटेड नहीं होएगी, लेकिन जो काम ऑटोमेट हो रहा है, इवन ये कि आपका जो फ़ोन है, इफ़ यू हैव अ iPhone, तो
مطلب وہ ایسی چیزیں بھی آپ کو میں سمجھاؤں گا جس کے اندر آپ کے فون ایک سرٹن ٹائم جب وہ ایسے 95% پر آ گیا 80% پر آ گیا وہ ایسے ہی آٹومیٹ ہو جائے گا کہ وہ خود ہی اپنا بیٹری موڈ جو ہے نا لو پاور موڈ پر کرتا ہے. تو جب وہ ایسی بہت ساری چیزیں کروں گا, ٹھیک ہے نا. تو ایسی چیزیں جب ہم کر رہے ہیں تو آئی ووڈ ریئلی وانٹ کہ مطلب میں نے بہت وقت لگایا ان سب چیزوں کے اندر اینڈ آئی لو ٹو شیئر. تو آئی ووڈ لو ٹو شیئر ایوری تھنگ وتھ یو. اٹ ڈزنٹ مین کہ یو ول ہیو دا ٹائم آف یور لائف کہ مطلب آپ جو یہ بھی کر رہے ہو وہ بھی کر رہے ہو یہ بھی کرو. لیکن وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ نے ایک دفعہ وہ چیز کر دی تو وہ چیز نا ریپیٹیٹولی وہ چیز خود ہی کرتے رہے گا فون. تو آپ کو خود بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کافی کول چیزیں آ گئی ہے. مطلب یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ویئر دا ورلڈ از گوئنگ. ہم لوگ بہت پیچھے ہیں یار. تو مطلب فرام مائی اینڈ آئی ایم جسٹ ٹرائنگ کہ مطلب کسی طرح جو ہے کسی کا فائدہ ہو جائے. اور نیچرلی یو آر گیونگ یور ٹائم, آئی ایم گیونگ مائی ٹائم, آئی ہیو ٹیم دیٹس ورکنگ فار می. اب مثال کے طور پہ میں اپنی بات کرتا ہوں. مثال کے طور پہ میں آپ کو رائٹ فگرس نہیں دے رہا لیکن اپنے اوپر لے کے خود ہی سوچو. رائٹ ناؤ آرام سے نا 1500 روپے تو دن کے مطلب وداؤٹ ڈوئنگ اینی تھنگ ہو جاتے ہیں. تو یو نیڈ ٹو اسٹارٹ فرام دیر. یو نیڈ ٹو اسٹارٹ فرام زیرو, گرو یور سیلف, ہیو ٹو بی پیشنٹ, ہیو ٹو بی کنسسٹنٹ. کنسسٹنٹ کا مطلب ورڈ بولنے میں اچھا لگتا ہے. کنسسٹنٹ اور جو ڈسپلن ہے نا یہ بہت ہی کوئی خطرناک الفاظ ہے یہ. بیکاز آپ کو ہر دن ایک کام اگر کرنا ہو نا, ایک کام تو نہیں کرنا ہوگا لیکن مطلب کام کرنا ہو نا, تو کام بینگ دا کامن ورڈ وہ کرنا ہے کام کرنا ہے. تو وہ آپ کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ مطلب ہر چیز میں محنت لگتی ہے لیکن بھائی کرنا ہے تو کریں گے. میرے ساتھ ہو تو ہو جائے گا اور مزہ آئے گا اور کریں گے, ٹھیک ہے. اچھا اب جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہاؤ ڈو وی گو اہیڈ. سین یہ کہ آپ سب لوگ جو مجھے سن رہے ہو آپ سب کا نا گروپ بننے والا ہے. شروع میں آپ لوگ کے کمیونیکیشن, آپ لوگ کی انٹرپرسنل مجھے تھوڑی بہت سمجھ میں آ جائے گی کہ آپ لوگ کس بیک گراؤنڈ کے ہو. تھوڑا بہت جو بھی مجھے سمجھ میں آئے گا, کچھ تھوڑی ٹھیک ہوں گی کچھ تھوڑی نہیں ہوں گی, اس کے حساب سے آپ لوگوں کا گروپ بنے گا, ٹھیک ہے. اور اس کے حساب سے ہم دیکھ لیں گے. بیسکلی ہوتا ہے ٹیلنٹ ایکوزیشن ٹیم بنے گی, ریکروٹمنٹ ہوئے گی, اس کے اندر پھر وہ گروپ بنے گا. تو وہ اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اب وہ سمجھ میں آ جائے گا اچھا یہ بندہ جو ہے یہ چیز اچھے کر لے گا. اور کچھ فار ایگزامپل آئی نو سم ون جو اس کی ٹائپنگ اسپیڈ اچھی ہے, آئی نو سم ون لیکن ٹائپنگ اسپیڈ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی فون ٹائپنگ اسپیڈ صحیح ہے, کیونکہ وٹ ایور ورک یو ڈوئنگ میجورٹی آف اٹ ول بی آن یور فون. آپ سمجھ رہے ہو میں کیا کہہ رہا ہوں. اس کا لیے یہ بھی نہیں کہ آپ کی ٹائپنگ اسپیڈ تیز ہونی چاہیے یار. اس کا لیے یہ کہ آپ کو جو کام دیا ہے بس آپ وہ کر لو. آپ کو میں اتنے ہیک سے اتنے جگاڑ بتاؤں گا وہ کام کرنے کے کہ وہ مطلب ایون یہ کہ اگر وہ کام لیٹ بھی ہو رہا ہے آگے کے لیے آپ کے لیے وہ زندگی سکون والا کام ہو جائے گا. مطلب یہ کہ یار کیا سکھا دیا یار. مطلب 5 لوگوں کی ٹیم بننی ہے, نہ 6 ہوں گے نہ 4 لوگ ہوں گے, کیونکہ اٹ ورکڈ آؤٹ گریٹ فار می بفور فار 15 پیپل. تو 3 گروپ تو چل رہے ہیں. اچھا بیکاز دے آر آلریڈی 8 مہینے تو ان کو ہو گئے, 6 سے 7 مہینے تو ان کو ہو گئے. تو دے آر وے اہیڈ آف یو. تو میں ان لوگوں کو کے ساتھ آپ لوگوں کو شروع نہیں کر سکتا. تو فار دا پیپل دیٹ آر ہیئر رائٹ ناؤ ان کے ساتھ آپ کو میں ملا دوں گا, اور ان کے ساتھ ہر بندے کو ایک الگ اسائنمنٹ دیا جائے گا. تو لیکن مجھے اگر آج آپ کو ایک اسائنمنٹ دیا جا رہا ہے کل اس کو وہ والا اسائنمنٹ اس کو دیا جائے گا, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف ڈے یو آر کریٹنگ یور سیلف اے پروگرام فار یور سیلف. پروگرام کا مطلب یہ ہے کہ بھائی آپ کے فون میں وہ ساری چیزیں ہوں گی جو آپ کو کسی اور سے لینی نہیں پڑیں گی. تو پھر بہت آسان ہوگا آپ کو جو نا مطلب اپنے کام نکلوانا. اچھا کچھ چیزیں مجھے یہ کرنی ہے کہ آپ کا فون میں تھوڑی اسٹوریج کم کر لینا, کم کر دینا. اگر کسی کو نہیں پتا وہ الگ سے مجھے ڈی ایم کر دیں. اچھا کچھ بیٹری اپنا کچھ دیکھ لینا, بیٹری اگر کم ہوتی ہے تو اپنے ساتھ, کیونکہ اگر گھر پہ ہی ہوگے تو پاور بینک کی ضرورت نہیں پڑے گی, لیکن
उस टाइम पे जिस टाइम पे 3 घंटे होंगे, ज़ाहिर सी बात है यू विल नॉट बी वर्किंग द होल डे. आई डोंट वांट यू टू वर्क फॉर होल डे, क्योंकि वो 3 घंटे है ना, अब आप सुबह को लगाओ, रात को लगाओ, कुछ भी करो, वो काम होना चाहिए. लेकिन वो ये ना हो कि आपने मुझसे पूछा कि ये आई एम नॉट एबल टू वर्क ऑन दिस, तो वो हम फिर आई विल बी रिप्लाइंग यू, रिस्पॉन्डिंग यू बैक डे आफ्टर. तो आपका वो जो पुराना काम है माइक्रो असाइनमेंट, वो आपका रह जाएगा. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट एज वेल. तो कोशिश ये करेगा कि इवनिंग टाइम तक वो काम हो जाए, ताकि मैं आपको कोशिश करूँ कि सारी चीज़ों को रैप अप करके आप लोग को जवाब समझा दूँ, ताकि फिर आप लोग पूरा मतलब अपनी तरह से वो माइक्रो असाइनमेंट कर लो. अच्छा, जहाँ तक बात माइक्रो असाइनमेंट की आती है कि इट विल नॉट बी 7 days a week, बट अच्छा ज़रूरी नहीं है कि आपको असाइनमेंट ही मिलते रहे. मैं भी भागता था असाइनमेंट से, लेकिन वो वाला असाइनमेंट है नहीं. तो अगर आपको माइक्रो असाइनमेंट नहीं मिल रहा, आप लोगों को माइंड सेट बिल्डिंग की जो ना थोड़ी बहुत सब चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा. जैसे कि माइंड सेट बिल्डिंग, सुबह को जब भी उठ रहे हो, हाउ टू वेक अप अर्ली. एक तो ये ना कि आपको जो गूगल और यूट्यूब में मिल जाएगा, ये वो वाला नहीं है. मतलब दिस इज़ समथिंग दैट विल वर्क फॉर यू. तो ट्राइड एंड टेस्टेड है. ये मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, आउट ऑफ चाय के बारे में बताऊँगा, पानी के बारे में बताऊँगा, हाउ वाटर वर्क्स एज कैफ़ीन. उस किस वक्त वो काम करता है एज कैफ़ीन. तो ये वक्त के साथ साथ चीज़ें बताई जाएंगी. और मैं मतलब ये कोई वो चीज़ नहीं है कोई किसी ने मुझे बताई हो, लेकिन और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि बिकॉज इट वर्क आउट ग्रेट फॉर मी इट विल वर्क आउट ग्रेट फॉर यू, क्योंकि उनके बॉडीज़ एक ही होती है वो. लेकिन मैं साइंस बेस्ड बात करूँगा कि चाय बता दूँ, चाय जो है आपको शुरू में तो पुश देती है, लेकिन वो बाद में ना आपको, बिकॉज इट हैज़ शुगर इन इट, इफ़ इट हैज़ शुगर इन इट. पहली बात तो ये कि जो चाय है वो चाय है ही नहीं, वो मिल्क टी है या वाइटनर वाली टी है, या शुगर आप ऑलरेडी ऐड कर लेते हो. तो शुगर की बिहेवियर ये होती है, गोइंग आउट ऑफ द टॉपिक, लेकिन आपको समझाना चाह रहा हूँ कि जब आपके माइक्रो असाइनमेंट नहीं होंगे ना, तो इस तरह की सब बातें होंगी. तो शुगर आपको ना की जो एट्रीब्यूट है आपको क्रैश कर देती है वो. तो वो कहती है अभी नहीं, मतलब यू फील लाइक डूइंग नथिंग, लेथार्जी वाली फीलिंग आती है. तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाती है. तो इस चीज़, और वो कब खानी है वो भी मैटर करता है, कौन सी चीज़ कब पीनी है वो भी मैटर करती है. और वो आपके ब्रेन को कैसे, उसकी हेल्थ बढ़ाती है, ब्रेन प्रोडक्टिविटी कैसे, आपकी मेंटल हेल्थ बढ़ती है, वो सब चीज़ें. तो वो क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जब मैं जो वक्त पूरा 5 साल को गुजारा है, अब मुझे एग्जैक्टली पता भी नहीं है 4 साल है, 6 साल है, 5 साल है गुजारा है, तो वो उसमें ना मैं आप ये समझे कि मैंने वो चीज़ें हर चीज़ एक वक्त निवाला में नहीं करी मैंने. तो क्योंकि कोई मुझे गाइड करने वाला था नहीं, तो जो चीज़ मैं खुद कर रहा था, मेरा एक गोल था यार, सेल्फ लर्निंग एंड सेल्फ इम्प्रूवमेंट. मेरा काफ़ी टाइम तक मेरे व्हाट्सएप स्टेटस और इंस्टाग्राम स्टेटस भी रहे ये कि मतलब डू इट फॉर योर सेल्फ इम्प्रूवमेंट, मतलब अपने लिए करो, मतलब अपनी बेहतरी के लिए करो, अपनी सेहत के लिए. यू हैव टू बी सेल्फिश इन दिस सेल्फ, कि भाई दिस इज़ माई बॉडी, व्हाट आई सी आई परसीव. मैं उस चीज़ को ऐसे समझ रहा होता हूँ, उसी में बोल रहा हूँ. मैंने सुनी ऐसी होगी तो मैं बोल रहा हूँ ना. मेरे दिमाग में अगर अभी कार्टून घूम रहा है, तो मैंने कोई कार्टून देखा होगा या कोई गाना सुना होगा, तभी तो मैं वो गाना बोल रहा हूँ. तो यू नीड पॉजिटिव एनर्जी इन योरसेल्फ, ताकि वो आपको पुश कर सके उस वक्त व्हेन यू नीड दैट. तो ये कि यू नीड मोटिवेशन, यू नीड इंस्पिरेशनल विजडम. तो वो वक्त के साथ साथ आपको समझाते रहेंगे. ये जो आप लोगों के साथ कर रहा हूँ ना, ये जो मैंने इसके पहले जो 15 लोग जो किए थे, जो बेसिकली जो मैंने उन लोगों को जो अभी करवाया था, जो मेरे जो शुरू से एंड तक चल रहे, वो 15 लोग थे, जो उनकी अभी तक टीम चल रही है. और मतलब एवरीवन इज़ डिफरेंट, एवरीवन इज़ ट्रीटेड डिफरेंटली, लेकिन काम हो जाता है. काम होना ज़रूरी है, ठीक है ना. अब हर बंदा नाइस एंड हैप्पी, क्या कहते हैं उसको, हैप्पी गो लकी नहीं होता वो, ठीक है. लेकिन हर बंदा जो है वो बुरा भी नहीं होता, या वो मतलब मूड स्विंग्स भी नहीं होते. तो वो और वो चीज़ें होती हैं, वो चीज़ें होंगी, लेकिन जब वो ग्रिप कर लोगे ना, यहाँ से उसको कंट्रोल कर लोगे, इट्स ऑल अबाउट व्हाट यू थिंक, इट्स ऑल इन योर हेड. मुझे नहीं पता था मैं जो यहाँ पहुँचा हूँ वो कैसे, मतलब ऐसे पहुँच जाऊँगा, क्योंकि वो जो मेरा जो टाइम था ना,
کیا کروں اپنی زندگی کے ساتھ یار. اور ایسے ہی میں آپ کو گھنٹے گھنٹے کی آپ کو باتیں بتا سکتا ہوں جو میں سوچتا تھا اور محنت بھی کری ہے لیکن کوئی رزلٹ ہی نہیں آتا تھا. تو وہ یہ ہے کہ ان سب چیزوں کے بعد سمجھ میں ہی آیا ہے کہ خود سے بہتر یہ ہے کہ کوئی ایسا بندہ ہو. لیکن وہی بات ہے نا کہ آپ کس پہ ٹرسٹ کرو گے. کوئی تو اسٹوری ہو, کوئی تو آپ ان کو دیکھ رہے ہو. تو میں اتنا بتا دیتا ہوں کہ 8 مہینے کے اندر مطلب NGO چلا رہے تھے اور اس کو صرف گائیڈنس اچھی ملی. اس میں کام بہت وہ ہوتا تھا, مطلب اس کی سوشل میڈیا ہینڈلنگ ہے ہی نہیں, لٹرلی کم ہے, بہت کم ہے, لیکن وہ ہوتی تھی. اور آج الحمد للہ وی آر اے ٹیم آف اراؤنڈ 13,000 ممبرس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ 8 مہینے کے اندر. تو آپ کی گروپ کو بڑھانے کے لیے آپ کی محنت بہت کام آتی ہے. محنت وہ کیا کہ جو آپ کانٹینٹ ڈال رہے ہو, اور اس پہ ہم بات کریں گے تب جب ہم سب گروپ کے اندر ہوں گے, یا میں اس سے پہلے بھی آپ لوگ تھوڑے بہت ڈسکلیمرز دیتے رہوں گا. جو کانٹینٹ ہے نا دیٹ از, اچھا, یور فون از یور سپر پاور. اف یور فون از یور سپر پاور, سو پہلا سوال یہ اٹھتا ہے وچ فون ڈو یو ہیو ان یور ہینڈ. میں نے 4 سال تک 6S یوز کیا تھا. کیوں؟ یہ نہیں کہ میں کوئی دوسرا فون افورڈ نہیں کر سکتا تھا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ بھی نہیں تھا کہ بھائی میں اس وقت میرے میں غیرت آ گئی تھی کہ میں اپنے والد صاحب سے جو ہوں مطلب نہیں مانگوں, وہ والی غیرت بھی نہیں آئی تھی. لیکن مجھے یہ ہو رہا تھا کہ میں کچھ کما ہی نہیں رہا. تو مجھے ویلیو آف منی سمجھ میں آ رہی تھی کہ جب میں کچھ کما ہی نہیں رہا تو پھر میں کیسے کیسے خرید سکتا ہوں جب میرے پاس ہے ہی نہیں پیسے. اب میں نے یہ سوچا تھا کہ بھائی آف کورس مائی فادرز یا مائی پیرنٹس اور مائی فیملیز بینک اکاؤنٹ از مائی بینک اکاؤنٹ, ٹھیک ہے, لیکن اٹ واز ناٹ اباؤٹ فون ایٹ دیٹ ٹائم. اٹ واز اباؤٹ بھائی میں کچھ کما ہی نہیں رہا, مجھے طریقہ ہی نہیں پتا. میں کر رہا ہوں محنت, اچھا میں صحیح ڈائریکشن میں بھی کر رہا تھا. تو پھر کیا ہوا اب آپ سنیں. آئی واز دی اونلی ون. I used to motivate myself. I used to go to the gym and پاگل ہوتا تھا, میں جم جاتا تھا. No one knows that. ٹھیک ہے, it made me happy. So you need to find out what makes you happy. At the end of the day, it's not about money. If you want to be successful, I understand it now. I'm not saying that مطلب ہر بندہ اس پہ راضی ہوگا, لیکن اگر مجھے کسی بھی چیز سے مجھے خوشی مل رہی ہے نا تو آپ نے سکسیس اچیو کر لی. بیکاز ایک بندہ اگر بڑے گھر میں رہ رہا ہے نا, if he is not happy, so what is he? Sad. Does not need to be sad if he is not thinking about that, but if someone is not happy, اس کو ہیپی کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ یو آر سیڈ. ہیپی کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ یو آر انہیپی. اف یو آر انہیپی, سو اف ہیپی مینس پازیٹیو, دین اینی تھنگ دیٹ از ناٹ پازیٹیو, اگر یہ سمجھا کہ وہ نیگیٹو بھی نہیں ہے تو اٹس ناٹ پازیٹیو. اٹس ناٹ نیگیٹو بٹ اٹس ناٹ پازیٹیو. تو وہ جو ناٹ پازیٹیو ہے نا وہ بھی چل رہی ہے آپ کے ذہن کے اندر. تو جب آپ کے ذہن میں ناٹ پازیٹیو چل رہی ہے نا تو آپ کا وہ کام کیا کرو گے جب آپ پازیٹیو ہی نہیں ہو. تو یہ سب سمجھنا بہت ضروری ہے. اینڈ آئی ایم ہیئر فار یو, اینڈ آئی ووڈ لو ٹو شیئر مائی ایکسپیرینسز وتھ یو. اچھا, جب لوگ کہتے ہیں نا کہ آئی وانٹ ٹو شیئر مائی ایکسپیرینس وتھ یو, کہتے ہیں تم اتنا سیلفش یار, اپنے ایکسپیرینس بتا رہے ہو, کسی اور کے بتاؤ. اس پہ میں کہتا ہوں کہ ایوری ون از فائٹنگ اے بیٹل you know nothing about. Everyone is in their own problems. ہر بندے کی الگ ہوتی ہے. You know, اور me, میرے ذہن میں بھی کوئی پرابلم آ رہی نہیں, الحمدللہ کہ رب العالمین. If I have a problem, even thinking about کیا میرا پرابلم ہے یار, سوچا نا, وہ آپ آٹومیٹکلی وہ اسی فیز کے اندر آ گئے کہ وہ نیگیٹو چل رہی ہے وہ. تو اس چیز کو آپ لوگوں کو ذہن میں رکھنا ہے کہ میں
میں لمبی تو کر رہا ہوں پہلے انٹروڈکشن کے اندر. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ویئر آئی ایم کمنگ فرام. مطلب اف یو نیڈ ٹو نو می فرسٹ, because if you don't know me and what kind of a person I am, I didn't value money, honestly speaking. مطلب people value money. مطلب یہ اچھا I realized that later کہ I did not value money. صحیح بتا رہا ہوں میں. تو مطلب اور وہ جو میں نے کچھ کیا کہ when the time when you have money and you do not value money, تو آپ کو پتا ہے آپ کیا کیا چیزیں کر رہے ہو. تو now when I realized what the value of money was, now آپ کا جو دماغ ہے نا وہ الگ ہی طریقے سے چلنا شروع کر دیتا ہے. کچھ لوگوں کے لیے بات میک سینس کرتی ہوگی, کچھ لوگوں کے لیے نہیں کرتی ہوگی, لیکن بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اف میں نے آپ کو پہلے ایگزامپل کیا دی, اف آئی ایم ہیونگ 1500 روپیز ایوری ڈے سائڈ ارننگ سے آ رہا ہے, مثال دے رہا ہوں, اس کو نمبر سے ہی رکھو ایسی. اچھا مجھے پتہ ہے 1500 روپے تو آ ہی رہے اور یہ انشاءاللہ گرو بھی کریں گے, تو میں کیسے جو ہوں 1500 کو 3000 بناؤں. تو یہ سب چیزیں نا سمجھ میں آئیں گی. تو جب آپ لوگ گروپ کے اندر آئیں گے, گروپ میں الگ ڈسکشنز ہوں گی, 1-to-1 کال میٹنگز ہوں گی, وہ لیٹر اسٹیج پر ہوں گی. لیکن واٹس ایپ مارکیٹنگ, فیس بک, ہم لوگ سب اس پہ چل رہے ہوں گے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ اگر ہمیں فری لانس کرنا ہے تو ہمارے پاس جو آرڈرس آنے کے جو طریقے ہیں نا, ہم لوگ کو پہلے وی ڈونٹ ہیو ٹو فوکس آن آرڈرس, وی نیڈ ٹو فوکس آن آر مائنڈس فرسٹ. ہم لوگ کو اپنے نا اپنے آپ کو ایک دوسرے سے روٹ کر لینا ہے, سنکرونائز کر لینا ہے, ایک ساتھ کنیکٹ کر لینا ہے, انٹیگریٹ کر لینا ہے, اور چیسٹریٹ کر دینا ہے, آرکیسٹریٹ ہوتا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا کرنا, اپنے آپ کو ایک دوسرے سے وائن کر دینا ہے, پکڑ لینا ہے ایک دوسرے کو, ٹھیک ہے. اور بس میرا جاتے جاتے بس آپ لوگوں سے کہوں گا کہ اٹ ول بی لولی ٹو بی ہیئر فار یو گائز, اینڈ ہم ویل بی واٹس ایور ویل بی ڈوئنگ, ہم سب ایک دوسرے سے مشورہ کریں گے. جب گروپ میں ہوں گے, گروپ میں نہیں ہوں گے, جو بھی آئی تھنک 1 مہینے تک ہم نہیں ہوں گے, تو اس وقت تک ہم نا مطلب جو ہم لوگوں کو کام دیا جا رہا ہے, بیکاز آئی ول بی آبزرونگ برو. کیونکہ اگر دوسرا بندہ اگر کام کر رہا ہے, اگر آپ نہیں کر رہے نا, تو وہ مطلب مزہ نہیں آئے گا برو. مطلب یو آر ناٹ ویژنری, مطلب یو نو, مطلب پھر ہم اس کو بھی ہم دیکھ لیں گے ہم کس طرح ٹیکل کرتے ہیں. لیکن ون ہیز ٹو اسٹارٹ فرام سم ویئر. تو اٹس این آنر یو گائز, آپ لوگ سب یہاں پر آئے ہو, اور اٹ بی لولی ٹو بی اسٹارٹنگ اٹ آف فرام ٹمورو. اور بس جو کام آپ لوگوں کو میں بولتا رہوں گا, بس آپ لوگوں کو وہ کرنا ہے. آپ لوگوں کو میں طریقہ بتا دوں گا کس طرح کرنا ہے, اور پھر آپ لوگوں کا مشورہ بھی چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کے لیے کوئی اور چیز ورک کرتی ہے آپ لوگ بتاؤ, تاکہ کام ہونا چاہیے. ایٹ دی اینڈ آف ڈے اگر میرے لیے کوئی چیز کام کر رہی ہے, آپ کے لیے تھوڑا بہتر طریقے سے کر سکتی ہے, مجھے سمجھا دو, مجھے بتا دو کہ کیوں کرو گے. اف اٹ میک سینس ویل گو اہیڈ, اف اٹ ڈزنٹ میں وارن کر دوں گا, بھائی میں نے تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, اور ہم اس کو آگے بڑھائیں گے. ٹھیک ہے, خیال رکھیے اپنا, اور کل سے ہم شروع کرتے ہیں. اللہ حافظ.